बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान की सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आप तक पहुंचानी है। रात गए कुछ बड़े फैसले हुए हैं। एक फैसला ये हुआ है कि इमरान खान का जो कैदी नंबर 804 है उसको तब्दील कर दिया गया है। उसकी बड़ी वजह यह बताई जा रही है क्योंकि कैदी नंबर 8 के हवाले से बहुत से गाने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रिलीज कर चुकी है और इवन के पार्लियामेंट के अंदर भी 13,000 मेरा कैदी नंबर 804 इस किस्म के नारे बुलंद किए जाते हैं। तो इन चीजों को थोड़ा सा डिमोरलाइज करने के लिए कैदी नंबर 804 भी तब्दील कर दिया गया है। मोहसिन बेग साहब तज्जियाकार हैं और इसके अलावा और भी बहुत कुछ हैं कहने को। बहरहाल उसके ऊपर हम नहीं जाते। उन्होंने खबर दी है कि कैदी नंबर 804 इमरान खान का जो था उसको तब्दील करके अब इमरान खान को 495 कैदी नंबर अलॉट किया गया है और इसी तरह शाह महमूद कुरैशी साहब को 496। और इसके आगे उन्होंने एक तंजियन एक टाउट करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर यह कहा है कि कैदी नंबर 804 एक चोरी के मुकदमे में एक और मुलजिम था उसको दिया गया है। और इसके साथ महमूद खान अचकजई साहब जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद सदर हैं, उनके घर के ऊपर छापा मारा गया और उनके जाती मुहाफिज को सिक्योरिटी फोर्सेस ने उठा भी लिया और उनको गिरफ्तार करके ले गए। बहुत बड़ी तादाद थी पुलिस की, सिक्योरिटी फोर्सेस की। वजह सिर्फ यही बताई जा रही है कि महमूद खान अचकजई ने जो कौमी असम्बली में तकरीर की, उस तकरीर की पादाश में उनको गिरफ्तार करना है और उनको सबक दिलाना है। उस तकरीर में उन्होंने ये कहा था कि हर एक इदारे को, मैं सिर्फ कह लीजिए कि मुख्तसरन अल्फाज में या ढके छुपे अल्फाज में आपके सामने रख देता हूँ। जैसी सी बात है, आप देख सकते हैं असद तूर हमारे सामने मौजूद है, इमरान रियाज खान जो है वो हमारे सामने मौजूद है। पाकिस्तान में किस कदर आज़ादी सहाफत है आप बेहतर जानते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम आप तक खबरें पहुंचाते हैं। लेकिन क्या करें, पहुंचाते रहेंगे। बहरहाल उन्होंने ये कहा था कि हर उस इदारे को अपने हदूद के अंदर काम करना चाहिए, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो सियासत के इदारे हैं, जो भी इदारे, इलेक्शन कमीशन हो, हर इदारे को अपनी हदूद के अंदर काम करना चाहिए। और हमें आज ये करारदाद मंजूर कर देनी चाहिए थी, ये उन्होंने पार्लियामेंट में कहा था। तो उस बिना के ऊपर उनके घर के ऊपर रेड किया गया। तो ये रेड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पहले भी होते रहे हैं, अब नेक्स्ट टाइम भी जहां तक मेरी कह लीजिए ऑब्जर्वेशन है ये होते रहेंगे। अच्छा, इसके साथ अगली खबर जो कि इंतहाई अहम है वो है अहमद शाह के हवाले से। इस वक्त वो बंदा जनरल अस्पताल लाहौर में मौजूद है और अपनी जिंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला है। याद रखिए, इससे पहले एक जिले शाह एक नामी शख्स था जिसके ऊपर पुलिस ने तशद्दुद किया था, जुल्म किया था, जुल्म करके तशद्दुद करके उस बंदे को इस दुनिया से रुखसत कर दिया था। जुल्म, जबर और बर्बरियत की मिसाल हमें नहीं मिलती। एक मर्तबा फिर उस मिसाल को दोहराया गया है। अहमद शाह जिसकी फुटेज मौजूद है, बिल्कुल वो चलता दौड़ता हुआ नजर आ रहा है। पुलिस एहलकार उसको गिरफ्तार करते हैं, उसके ऊपर तशद्दुद करते हैं। वाज़े तौर पर यह नजर आता है फुटेज में कि पुलिस एहलकार उनके सर के ऊपर डंडे भी मारते हैं। तो आज जनरल अस्पताल में सूरत हाल यह है कि जो डॉक्टर हजरात ने बात की है, जो मीडिया हजरात से मेरी कुछ रिपोर्टर उनसे बात हुई है, उन्होंने ये कहा है कि डॉक्टर ने ये कहा है कि इनका दिमागी तवाज़ुन जो है उसमें कुछ खलल आया है, यानी वो जो डंडे मारे गए हैं उनके सर के ऊपर उनका असर हुआ है। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो वहां पे जा भी रही है। सलमान अकरम राजा साहब पहुंचे हैं और उन्होंने ये कहा है कि आज हम अदालत में जाएंगे और अदालत से हम MLO की दरखास्त देंगे और उसके बाद फिर सारी चीजें जो वो सामने आ रही हैं। इसके साथ सलमान अकरम राजा साहब ने यह कहा है कि बिल्कुल उनके जिस्म के ऊपर चोटों के निशानात मौजूद हैं, यानी तशद्दुद उनके ऊपर किया गया है। कैसे किया गया है, कितना तशद्दुद हुआ है, ये MLO की दरखास्त जब जाएगी अदालत की जानब से तो ये सारी चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। मैंने पहले आपको 12 वीडियो में बता चुका हूं कि मरियम नवाज साहिबा इंतकाम की सियासत पर भरपूर यकीन रखते हैं। हालांकि मैंने पिछली वीडियो में आपको यह भी बताया था कि इवन के अभी तक मरियम नवाज साहिबा के मुताबिक जो पुलिस को करना चाहिए था वो नहीं किया, तो इसी वजह से उन्होंने IG पंजाब को तब्दील करने की भी के लिए हामी भर ली थी, क्योंकि इन्होंने वो एक्शन नहीं लिया तहरीक इंसाफ के साथ। अभी तो एक्शन नहीं लिया, ये सूरत हाल है। अगर एक्शन सही तरीके से जिस तरह मरियम नवाज से चाहती हैं अगर लिया जाता तो फिर क्या होता। अच्छा, इसके साथ अगली खबर जो कि इंतहाई अहम है, हो सकता है जब तक ये वीडियो आप तक पहुंचे इस हवाले से कोई मजीद अपडेट आ चुकी हो, अभी तक इस हवाले से कोई अपडेट नहीं है। आज जस्टिस बाबर स्टार ने समाअत करनी थी ऑडियो लीक्स के हवाले से, इसमें DIG FIA और DIG IB यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो को बुलाया हुआ था
اور اس کے ساتھ چیئرمین PTA کو بھی بلایا، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی، ان کو بھی بلایا ہوا تھا اور ذاتی حیثیت میں ان کو طلب کیا تھا۔ پچھلی سماعت میں ان دونوں نے DIG FIA اور DIG IB نے یہ کہا تھا کہ ہماری طبیعت خراب ہے، ہم نہیں آ سکتے، تو عدالت نے ان کی بات مانتے ہوئے یہ کہا تھا کہ پہلے ان کا میڈیکل سرٹیفکیٹ دیا جائے تو پھر ان کی جو استثناء کی درخواست ہے وہ منظور کی جائے گی۔ سرٹیفکیٹ بھی مانگا تھا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ کیا یہ لوگ ذاتی حیثیت میں جسٹس بابر ستار کی عدالت میں پیش ہوتے ہیں یا پھر نہیں ہوتے، کیونکہ ان کے اوپر بھی توہین عدالت کا کیس ہے۔ توہین عدالت کے حوالے سے جسٹس بابر ستار صاحب ماشاءاللہ بڑے دبنگ قسم کے فیصلے کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے شہرجہاں افریدی اور چاندانہ گلزار صاحبہ والا فیصلہ انہوں نے کیا، اس میں DC اسلام آباد کو 8 ماہ کی قید بھی سنا دیے۔ اچھا، آج وہی DC صاحب عرفان نواز میمن صاحب، آج انہوں نے انٹرا کورٹ اپیل کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اس میں 2 رکنی بینچ یعنی جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس محمود جہانگیری صاحب جو ہیں، آج اس حوالے سے بھی سماعت کریں گے کہ کیا انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ مسترد کی جاتی ہے یا پھر منظور کی جاتی ہے۔ DC اسلام آباد عرفان نواز میمن صاحب کی، ان کا اپنے عہدے کے اوپر کام کرنا اور اس کے بعد پھر انٹرا کورٹ اپیل کے لیے جانا، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ تب تک ہم اپنا کام جاری رکھیں گے جب تک اپیلوں کا فیصلہ نہیں آ جانا۔ اس کے پیچھے بہت سے محرکات ہیں۔ یہ لوگ کن کی بات مان رہے ہیں اور کن کی زبان بول رہے ہیں، اس کے اوپر مزید میرے خیال میں کوئی بات کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آج شیریں مزاری کا جو کیس تھا، اس میں بھی توہین عدالت کے حوالے سے آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے سماعت کرنی ہے۔ اس حوالے سے ابھی تک سماعت کا کوئی احوال نہیں آیا۔ جو ہی ان تمام سماعتوں کا احوال آئے گا میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اچھا، اس کے ساتھ ایک اور بڑی خبر MQM کے حوالے سے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ MQM کو ابھی تک کوئی منہ نہیں لگا رہا تھا۔ اس کے بعد پھر جب شہباز شریف سے ملاقات ہوئی اور اعتماد میں لیا گیا تھا کہ آپ نے شہباز شریف صاحب کو ووٹ دینا ہے، تو پھر انہوں نے شہباز شریف صاحب کو ووٹ بھی دیا۔ شہباز شریف صاحب منتخب ہوئے، جو کہ سبھی جانتے ہیں کہ وہ چنتخب ہیں۔ بہرحال وہ جیسے تیسے منتخب ہو گئے، MQM نے ان کو ووٹ دے دیا۔ تو آج یعنی گزشتہ رات کی یہ خبر ہے کہ MQM کو 2 وزارتیں وفاقی کابینہ میں دی جائیں گی۔ ایک تو انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ پورٹ اینڈ شپنگ کی جو وزارت ہے وہ ہمیں دی جائے، وہ دی جائے گی۔ دوسرا IT کی جو وزارت ہے وہ بھی MQM لے رہی ہے، وہ بھی ان کو دی جائے گی۔ اچھا، اس حوالے سے MQM کی جو رابطہ کمیٹی ہے، انہوں نے 3 نام دیے ہیں، جس میں مصطفیٰ کمال صاحب ہیں اور اس کے ساتھ سید امین الحق صاحب ہیں اور جاوید حنیف صاحب ہیں۔ اب ان 3 میں سے کسی 2 کے اوپر اتفاق ہوگا اور یہ وفاقی کابینہ کا حصہ ہوں گے۔ MQM کی اپنی جگہ پہ مل گئی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے رات رانا ثناء اللہ نے سلیم صافی کے پروگرام میں یہ کہا ہے کہ ہمیں تو مولانا فضل الرحمان کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم ان کو منا بھی رہے ہیں، لیکن زرداری صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات بھی اچھے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن جو زرداری صاحب ہیں وہ صدر کے امیدوار ہیں، ان کے کاغذات بھی نامزدگی ہے جو ہیں وہ جمع بھی ہو چکے ہیں۔ اس میں سلیم مانڈوی والا اور فاروق ایچ نائک صاحب جو ہیں وہ انہوں نے کاغذات ان کے جمع کرا دیے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ پریسائڈنگ افیسر جو ہے وہ مقرر ہو گئے ہیں۔ اب مشترکہ جو اجلاس ہے صدر کا وہ 9 مارچ کو ہوگا، جس میں آصف علی زرداری اور محمود خان اچکزئی کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ اور ظاہر سی بات ہے جو واضح طور پر ایک ہمیں نظر آ رہی ہے صورتحال، جو نمبر گیم جو ہمیں نظر آ رہی ہے، وہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ ممکنہ طور پر پاکستان کے اگلے صدر ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب، حالانکہ اس سے پہلے یہ بتایا گیا تھا کہ وہ صدر کے امیدوار تھے اور بڑے تگڑے امیدوار تھے، لیکن وہ اس وقت جو ہے اپنی دوڑ سے الگ ہو چکے ہیں اور انہوں نے تحریک چلانے کا فیصلہ کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ہم اس حکومت کا تختہ الٹیں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی خبریں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔